बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं उनज़ा हूँ, मेरे साथ ज़िशान सैयद इब्राहीम अब्बासी मौजूद है। इस्लामाबाद बिल्कुल लॉकडाउन लग चुका है। इस्लामाबाद रेड जोन के तमाम रास्ते, दाखिली खारजी रास्तों को बंद कर दिया गया है। सिक्योरिटी फोर्सेस जो है वो तैनात कर दी गई हैं। क्या वजह है इसकी? तमाम जितने भी इदारे हैं उसके जो कह सकते हैं पुलिस रेंजर के बड़े एहलकार इस वक्त इस्लामाबाद में तैनात हैं। वजह क्या बनी है? और दूसरा हम बात करेंगे पाकिस्तान की जो अभी मौजूदा मुल्क की सूरत हाल है, इस हवाले से सियासी या फिर जो अदालती इस हवाले से। मेरे साथ इब्राहीम अब्बासी और सिजान साहब, पूरा ये रेड जोन आपने देखा कि एक महीने में 4 से 5 दफ़ा बंद होता है और इतनी ख्वारी होती है। अभी मैं खुद ख्वार हो के आधा घंटा लगा के रेड जोन में दाखिल होकर आया हूँ और यहाँ पर हमने वैसे ही नॉर्मली हमारा आना जाना रहता है। तो क्या ऐसी, मतलब 1 साल हो गया है हुकूमत बने हुए, कोई चीज़ें नहीं चेंज हुई। बहुत शुक्रिया। आपको याद होगा अभी रिसेंटली 11 मार्च को बलूचिस्तान में बोलान के मुकाम पर जाफ़र एक्सप्रेस ट्रेन पर हमला हुआ था और उसमें तकरीबन 21 लोग जो है वो आम शहरी और फौजी शहीद हो गए थे। फिर आर्मी ऑपरेशन क्विक रिस्पांस जो है वो आया और यरगमालियों को बाजियाब कराया। अकॉर्डिंग टू SPR के हमने 33 के 33 दहशतगर्दों को मारा। उसके बाद ये एक बड़ा सानिया था। देखिए, हमारी बदकिस्मती इस मुल्क की ये है कि मौजूदा दौर में BLA और TTP की जो एक्टिविटीज़ है ना, वो बड़े पीक पर पहुंच चुके हैं और बड़े एक्टिव हो गए हैं। लेकिन उन तमाम चीज़ों के बावजूद हमारी पॉलिसी क्या है? PTI को रगड़ना है। PTI को कैसे रगड़ना है? सोशल मीडिया पे किसी ने मेरे पे तनकीद की, उसको कैसे उठाना है? जजेस को ट्रांसफ़र कैसे करना है? जजेस को, जुडिशरी को कैसे टेक ओवर करना है? नादरा को कैसे कवर करना है? तमाम सरकारी बड़े जो ऑफिसेज है, डिपार्टमेंट्स है, उनकी चीफ्स को जर्नेल कैसे लगवाने हैं? ये तमाम चीज़ें हैं। हमने इस मुल्क में अनारकी कैसे पैदा करनी है? डेमोक्रेसी का हमने सत्यानाश कैसे करना है? जुडिशल एक्टिविज्म को एक टाइम होता था जब हम दूसरों के है। हथियारे हाईजैक करते होते थे। अब हमारी ट्रेन हाईजैक होती है, हमें पता ही नहीं होता। बात यही है जो मैं कह रहा हूँ कि हमारा कंसर्न जो है वो अब ये रह गया, सिक्योरिटी नहीं है। अब जब सिक्योरिटी कंसर्न नहीं होगी तो आपको रोज़ाना आपको ये जो वाक़यात होते हैं, इंसिडेंट्स आपको नज़र आते। अच्छा, इंटरेस्टिंग बात ये है, 7 लाख आपके आर्मी है, सिर्फ आर्मी, और पता नहीं टोटल 10,000 दहशतगर्द नहीं होंगे। 2006 से मुसलसल आपके जो है वो मिलिट्री ऑपरेशंस चल रहे हैं और रोज़ाना ख़बरें आती हैं हमने 10 ख़वारिज मारी, 20 ये ख़वारिज बच्चे पैदा करके सीधा ख़वारिज निकल आते हैं। क्या होता है? मुझे तो ये समझ नहीं आया कि ख़त्म कैसे नहीं होता। अच्छा, उनसे ज़्यादा हमारे जवान शहीद होते हैं। हाँ, आज जो कमेटी का यहाँ पे अब कहा जा रहा है कि हमने ना पार्लिमानी कमेटी जो है वो बनानी है और उसके लिए इजलास बुलाया। उसमें भी अब इजलास, देखिए, आपने एक पार्लिमानी कमेटी का इजलास बुलाया तो आप तमाम चीज़ों को, आप PTI से, आप महमूद खान अचकज़ई से, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से, MWM से, तमाम से आप राब्ता मैं आपकी बात करूँगा। महमूद खान अचकज़ई का बयान है कि उसने कहा अगर हम इसमें शरीक होते तो कल को अगर ऑपरेशन होता है तो फिर हम हमें कहते कि हम तो ऑपरेशन के मुखालिफ थे, और अगर हम शरीक होते तो फिर कहते कि इन्होंने हिमायत की है और उसके बाद ऑपरेशन। ये स्टेटमेंट उनकी बात की बात है। आपने सुना अभी तक के वफाकी हुकूमत ने इनको अप्रोच किया? नहीं। क्या वो उनको बिठाना भी नहीं चाहते, वो बिठाने भी नहीं चाहते। एग्जैक्टली बात ये ना, क्योंकि आपकी पॉलिसी अभी भी, आपकी प्रायोरिटी कुछ और है। कुछ और है। आपकी प्रायोरिटी अभी जो है ना वो ऑपरेशन की आड़ में आपने कुछ और करना है। ऑपरेशन की आड़ में आपने और खरबों कमाने हैं। आपने एंग्लोमेरेट्स जो अपना रियल एस्टेट का कारोबार बढ़ाना है वो आपने और करना है। शहबाज बेचारे की क्या औकात है? जरदारी साहब की क्या औकात है? या MQM वालों की क्या औकात है? उनके तो कंधे चाहिए जिस पे बंदूक रख के उन्होंने चलानी है। थोड़ा सा जो जहाँ पे रेजिस्टेंस का, इब्राहीम में यहाँ से इनके पास जवाब होगा। जो रेजिस्टेंस यहाँ पे कहीं पे आपको नज़र आ सकता था वो ये था। आज जो आईनी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईनी पाकिस्तान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसमें महमूद खान अचकज़ई ने, सलमान अकरम राजा ने, उमर अयूब ने तमाम चीज़ें बता दी और बड़ा कैटेगोरिकली कहा कि भाई हम किसी भी ऑपरेशन की हिमायत नहीं करते। ऑल दो कि PTI का एक यू टर्न भी रहा। यस, कल उन्होंने 14 रुकनी एक कमेटी बनाई, एक कि ये जो है इस कमेटी में शिरकत करेंगी। फिर रात को सियासी कमेटी का इजलास हुआ तो उसमें चीज़ें हो गई कि भाई पागल तो नहीं हो गए।
آپ ایسے کیسے؟ اور دوسری پہلے یہ بات ہے کہ بیٹھنا چاہ رہے تھے. اگر یہ حکومت کی طور پہ حکومت اس کام میں سیریس ہوتی یا اسٹیبلشمنٹ اس کام میں سیریس ہوتی تو جو بندہ ابھی اڈیالہ میں قید ہے نا اس سے مشورہ لازمی. دیکھیں پاکستان تحریک جہاں تک میں سمجھوں میں سارے معاملے کو پاکستان تحریک انصاف یہ دیکھیں یہ آپ انٹرپٹ کر دیتے ہیں آپ پون بھائی. آپ کو شاید میری باتوں سے اتفاق نہ ہو لیکن پھر بھی میں اپنا پوائنٹ آف ویو رکھنا چاہتا ہوں. آپ ہنس رہے ہیں میری پوائنٹ آف ویو پہ لیکن یہ ہے کہ شاید آپ کے جو ناظرین ہیں وہ ان کو میرا پوائنٹ آف ویو سر ہم آپ کے پوائنٹ آف ویو کی قدر کرتے ہیں. ہم آپ کے پوائنٹ آف ویو کی قدر کرتے ہیں ٹھیک ہے. جو آج یار قدر کو چھوڑ دیں بات بتا. دیکھیں جو ساری چیزیں معاملے کو میں سمجھوں نا اس وقت پاکستان کی جو آپ کی خارجہ پالیسی ہے پاکستان کی خارجہ پالیسی میرے نہیں خیال کی اچھی کسی داخلہ پالیسی کوئی نہیں ہے, خارجہ تو دور کی بات ہے. نہیں میں افغانستان کو ریلیٹ کرنے کی بات کر رہا ہوں, داخلے کو آپ چھوڑیں. فارن آفس کی میں نے فارن پالیسی کی بات اس لیے کی. دوسری چیز آپ کی یہ ہے کہ آپ کو جس وقت یہ میرے کزن یہ آپ کی کزن بھی اس کی کزن بھی ہوگی جو آرمی میں ہے ٹھیک ہے, وہ میرے بڑے اچھے دوست ہیں, بڑے بلوچستان جو ڈیوٹیز دیتے ہیں ان کو وہ اکثر آ کے لوگ ہمیں جو کزن یا کہتے ہیں یار اتنا مشکل ہے وہاں پہ, وہاں سروائیو کرنا کوئی چوکھا کام ہے, وہاں پہ کچھ پہاڑ ہے پتہ ہی نہیں چلتا کدھر سے بندہ نکل کے مار جائے کوئی پتہ نہیں, اتنا رسک بھی ہے معاملہ. اوپر سے جب آپ نے اپنی جان بچانی ہوتی ہے نا, آپ نے ملک کا سوچنا تھا, آپ کو نیگوشیٹ کر کے جانے کے بچاتے ہیں دونوں طرف سے اور ملک کو سلامتی کے لیے کام کرتے ہیں. جب آپ نے جنگ لڑنا ہے پیسے کمانے والا کام ہوتا ہے پھر آپ یہ نہیں دیکھتے اپنے مر رہے ہیں اس کے مرنے جو بھی ہے آپ نے رگڑا دینا چاہے وہ لوگ وہاں پہ رہنے والے مخالف ہوں حق میں ہو جو بھی آپ نے اس چیز کو میٹر نہیں کرتی. کیونکہ بزنس مین کا جو مائنڈ ہوتا ہے وہ دلالی والا ہوتا ہے. جنگ کی اصول یہ نہیں ہے کہ آپ جنگ کے اصول بھی ٹھیک ہے, سیدھی باتیں میں آپ کر رہے ہیں تو ہنسی آ رہی ہے. بزنس مین جو بھی بندہ ہوگا اس کا مائنڈ ہوگا وہ دلالی والا ہوگا, وہ دلالی مائنڈ ہے, وہ لے دے کے وہ بات آپ کی ظاہر ہے بزنس مین تو کبھی بھی اپنا نقصان نہیں کیا ڈرے نہیں کچھ نہیں ہوتا. یعنی آپ کہتے ہیں کہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا ہماری جو بڑے طاقتوروں کو انہوں نے اس میں دلالی. دیکھیں میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ کوئی بھی ہے بزنس مین کوئی بھی ہو نا, اس کا مائنڈ جو ہوتا ہے دلالی والا ہوتا ہے, وہ اپنے بزنس کو دیکھتا ہے, اس کی وغیرہ اس طرح کے غیرت بڑے لوگ آتے ہیں وہ ظاہر ہے جو بھی آپ سے بات کریں. اب دوسری چیز پاکستان تحریک انصاف کا ایک چیز میں مانتا ہوں عمران خان صاحب کا ایک سٹانس رہا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ کبھی بھی آپریشن کسی معاملے کو لیں گے. یہ چیز تو ان کا جو ہے وہ شروع سے ایک سٹانس ہے, پرانا سٹانس ہے, اور اس کو اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. یہاں پہ خان صاحب نے یو ٹرن لیا ٹھیک ہے, وہ کرنا چاہیے. اب دوسری چیز ہے جس طرح میں نے کل آپ کی بلاگ میں بات کی تھی کہ آپ کی افغانستان کے حوالے سے پالیسی نہیں ہے, وہ اس وجہ سے کیونکہ آپ نے وہاں پہ پہلے کچھ اور ان کے ساتھ کیا, آپ ان کے ساتھ کچھ اور کر رہے ہیں. سر افغانستان چھوڑے, آپ کا کشمیر کے حوالے سے کوئی پالیسی نہیں ہے, آپ کا انٹرنل پالیسی کوئی نہیں ہے, آپ کا اس ملک کی ترقی کے لیے کوئی پالیسی نہیں. دلچسپ چیز میں آپ کو بتاؤں, آج اتنی امپورٹنٹ میٹنگ ہو رہی ہے وہاں پہ آپ کے وزیر داخلہ ہی نہیں ہو گیا, آج نہیں گیا, نہیں ہے ابھی تک نہیں ہے ابھی تک. تو آپ یہ چیز دیکھیں گے کتنے سینسر ہے. اس کو پی سی بی کا چیئرمین بنایا, حالت دیکھیں کدھر سے کدھر پہنچ گئی. آپ ماشاءاللہ ٹیم مسلسل ہار رہی ہے. آپ کے اب مزے کی بات قذافی اسٹیڈیم ہم نے ریکارڈ مدت میں یہ بنا دی وہ بنا دیا, اس کی چھت سے پانی آ رہا ہے. آپ کو بنایا کس نے, آپ سب کو پتہ ہے. یہ آپ کی ہائی کورٹ چیئر میں بنی, یہاں سے پانی ٹپکتا ہے تو اسٹیڈیم کون سی بڑی یہاں پہ یہاں پہ رحمت کا برسنا ضروری ہے. یہاں پہ جو ہے یہ اپنا ایف ڈبلیو نے ایئرپورٹ بنایا ہے نا, اس کا کیا حال ہے. تو وہ جو اسٹیڈیم نے بنایا سر جی نے جو یہ بارہ کو بائی پاس بنایا, پل 2 دفعہ گر گیا تھا اور بیچارے بندے مر گئے تھے. کسی نے پوچھا او اے ملک میں تو یہ جو آپ ایف ڈبلیو کی بات کر رہے ہیں, یہ جناب آپ اسٹیڈیم اسی ادارے نے بنائے ہیں. جی جی, ہر چیز اس ادارے نے بنائی ہے, پاکستان اسی ادارے نے بنایا ہے, پاکستان اسی ادارے نے برباد کیا ہے. پاکستان ہر بس یہ ادارہ جہاں پہ بھی گھسا ہے اس نے پاکستان کو بہت جذباتی ہو گئے. رمضان ہے خیر گزارا کرے. ہمارے ایک دوست, میں جذباتی اس لیے ہوں, میں جب NH میں تھے, میں نے اسے ایک دفعہ پوچھا, میں نے کہا یار کوئی ٹھیکے شیکے کا کیا طریقہ کار ہوتے تم لوگوں کا, ویسے گپ شپ. انہیں کہا بھائی جان وہ ڈائریکٹر کی پوسٹ پہ بیٹھا تھا, انہیں کہا مجھے نہیں پتا کہ ٹھیکے ہمارے کیسے آتے ہیں اور کیسے جاتے ہیں. میں کہا کیوں کہتے ہیں, وہ آرمی کا بندہ آ جاتا ہے وردی میں, وہ کہتے ہیں سائن مار, ٹھیکہ پاس ہو جاتا ہے خود بخود. تو پھر اسی طرح میں جذباتی نہیں ہو رہا, میں آپ دونوں کی دیکھیں, میں آپ بات کاٹ رہا ہوں. میں ابھی جب آدھا گھنٹہ لگا کے گزر کے آیا ہوں, میں نے عوام کی حالت میں صبح یہ ذلیل ہو گیا ہوں, میں بھی یہی سی تو یہ آپ کی
वो कहते हैं ना खुद ब खुद फीलिंग जाती है ये वाली तो Frustration अच्छा है। मुझे एक चीज़ है ना, मुझे बाकी तो चलो आज तो एक कहानी है कि चलो एक मीटिंग है और गवर्नर्स आते हैं, वैसे वो दहशतगर्द और तालिबी पे गैरत है जो छोटों को मारते हैं, बड़ों को कुछ नहीं करते। देखें मैं एक टेक्निकल चीज़ है, कॉमन सेंस की बात है। आप एक दावा करते हैं कि हमारा इस्लामाबाद जो है वो एक सेफ सिटी है। आपका इतना सेफ सिटी है कि आपका आईजी इस्लामाबाद बम प्रूफ गाड़ी में फिर रहा है और आपके आर्मी चीफ साहब यहाँ पे आए और पूरे जून के उन्होंने सर सील वो बंद जब बंद कर आपको दिया। याद होगा पीटीआई का जज का मामला था, मोहसिन नकवी यहाँ पे चीफ साहब की अदालत गया था ना, तो यहाँ से बंदे के साथ बंदा जुड़ा था और पूरी लाइन बनी थी, वो तीसरे फ्लोर पे जाके सर जी, और बंदूक के बीच से गुजर के जो वापस गया। जो सिक्योरिटी के जिनके पास इख्तियारात हैं, जिन्होंने इस मुल्क को महफूज बनाना है, वो खुद अपने आप को इधर महफूज नहीं समझते। फिर आप अंदाज़ा लगाएं कि आप कितने महफूज शहर में और कितने महफूज मुल्क में रहते हैं। मौलाना साहब थैंक यू वेरी मच, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। चलो अल्लाह पाक जी, आप दोनों को सच बोलने की माइक तौफीक टूट दे। गया। मज़ीद बचत जो हो भी गया। अपडेट होंगी हम आपको नाज़रीन देते रहेंगे और हमारा चैनल अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि